Seni o'ylab mast bo'lyapman, ichmasam ham sharob. Uzr, eshitmay qolman. Rostdanmi? Ha, rostdan, xayolim joyida emas. Kim ekan o'sha xayolingizni o'g'irlagan? Balki o'sha qiz mendurman-a? Menga uylanaman deb va'da bergansiz. O ahmoq. Shuni ham eplamadingmi? Tayyor oyog'ing ostidan chiqib turgandi. Shartda bosib ketmaysanmi? Mashinada urib pachag'ini chiqazmaysanmi? Nogiron bo'lib yotardi yana. Ey, baqirma menga. Ishni eplamaganingdan keyin baqiraman. Ayb menda emas. Uni mashinada bosib ketishimga ozgina qolgandi. Lekin bittasi xalal berdi. Nechta joning bor Samodil? Sen o'lmading, qutulmadim. Janozangni o'qitib ham qutulmadik. Pichoqlasam ham tirilib kelaversang. Nechta joning bor o'zi seni? Sen o'lishing kerak. Seni bu dunyoda yashashga haqqing yo'q. Ilondek yopishgan. Agar bajarmasam, lafsiz bo'lib qolaman. Boshim qotdi. हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं। लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों के खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है।
تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور آریز کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے طعنے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ طعنے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور آریز کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کا آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔
गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं। लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं। लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं। लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं। लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने
हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत
بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی
शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूवर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूवर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती है और आरिस के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, इस किस के आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदीन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदीन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले।
ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور آریز کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے، لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور آریز کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی آریز سے ہوتی ہے جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے
हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने के लिए बहुत से व्यूअर्स बेताब होंगे। लेकिन गांव के लोग के मजाक उड़ाने के बावजूद और ख़ानदान के लोग ताने देने के साथ साथ एमन अपनी तालीम मुकम्मल करती हैं और आरिज़ के साथ उसकी दोस्ती इतनी पक्की हो जाती है कि ये दोस्ती शादी में तब्दील होती है और इन दोनों की शादी हो जाती है। तो इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस किस्से की आगाज़ होती है एक नौजवान लड़की एमन की कहानी से, जो एक छोटे से गांव में अपने वालिदैन के साथ रहती है। एमन के ख्वाब बहुत बड़े हैं, वो शहर जाकर आला तालीम हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत बनाने में इसके साथ देता है। कहानी में मोहब्बत, कुर्बानी, मेहनत और समाजी दबाव के दरमियान एमन का सफ़र दिखाया गया है, जिसमें वो अपने ख्वाबों की ताबीर पाती है या नहीं, ये जानने हासिल करना और अपने गांव का नाम रोशन करना चाहते हैं, लेकिन रवायाती सोच रखने वाली इसके वालिदैन चाहते हैं कि वो जल्द अज जल्द शादी कर ले। एमन अपनी ख्वाबों की खातिर बहुत सी रुकावटों का सामना करती है। गांव के लोग इसका मजाक उड़ाते हैं, ख़ानदान वाले ताने देते हैं, मगर एमन हार नहीं मानती। एक दिन इसे एक स्कॉलरशिप मिलती है और वो शहर का रुख करती है। वहाँ इसकी मुलाकात एक हमदर्द लड़की आरिस से होती है, जो इसके ख्वाबों को हकीकत
بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے۔ لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے ویورز بےتاب ہوں گے۔ لیکن گاؤں کے لوگ کے مذاق اڑانے کے باوجود اور خاندان کے لوگ تانے دینے کے ساتھ ساتھ ایمن اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور عریض کے ساتھ اس کی دوستی اتنی پکی ہو جاتی ہے کہ یہ دوستی شادی میں تبدیل ہوتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ تو اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس قصے کی آغاز ہوتی ہے ایک نوجوان لڑکی ایمن کی کہانی سے، جو ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے۔ ایمن کے خواب بہت بڑے ہیں، وہ شہر جا کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے حاصل کرنا اور اپنے گاؤں کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن روایاتی سوچ رکھنے والی اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد شادی کر لے۔ ایمن اپنی خوابوں کی خاطر بہت سی رکاوٹوں کا سامنا کرتی ہے۔ گاؤں کے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں، خاندان والے تانے دیتے ہیں، مگر ایمن ہار نہیں مانتی۔ ایک دن اسے ایک اسکالرشپ ملتی ہے اور وہ شہر کا رخ کرتی ہے۔ وہاں اس کی ملاقات ایک ہمدرد لڑکی عریض سے ہوتی ہے، جو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں اس کے ساتھ دیتا ہے۔ کہانی میں محبت، قربانی، محنت اور سماجی دباؤ کے درمیان ایمن کا سفر دکھایا گیا ہے، جس میں وہ اپنے خوابوں کی تعبیر پاتی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے بہت سے